बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, अब मजीद धोखा बर्दाश्त नहीं करेंगे। सऊदी अरब को वजीर आजम पाकिस्तान ने आखिरी पैगाम और हतमी फैसला सुना दिया। पाकिस्तान ने हंगामी इकदामात उठा लिए। नए इकदामात से आले सऊद की नींदें हराम हो गईं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, इंटरनेशनल जरीदे द डिप्लोमेट ने एक बड़ी अहम खबर ब्रेक की है और वो खबर ये है कि गुज़श्ता रोज जब सऊदी अरब के सफ़ीर एक खुसूसी पैगाम लेकर वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के पास पहुंचे थे, तो वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से जो पैगाम सऊदी अरब को दिया गया वो बड़ा वाज़े और दो टोक है। गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान ने $3 अरब कर्ज की किस्त के तौर पर सऊदी अरब को $1 बिलियन की वापसी की थी, जो मौजूदा अकाउंट के बहरान को रोकने के लिए सऊदी अरब ने 2018 में पेश किए थे। पाकिस्तान ने बकाया $1 बिलियन अगले माह सऊदी अरब को वापस करने हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात की तवील तारीख को मद्देनजर रखते हुए और बड़े मुआशी बहरान के दरमियान इस तरह के बड़े कर्ज की वापसी संगीन बहरान की तरफ इशारा करती है। मुस्लिम दुनिया में एक नया उभरता हुआ इत्तेहाद बताता है कि शायद सऊदी अरब ने पाकिस्तान से कर्ज की वापसी का मुतालबा इसलिए किया है और इस सिलसिले में पाकिस्तान की तरफ से खामोशी से जो तामील सामने आई है और पाकिस्तान ने फौरी तौर पर बिला चूं चना किए सऊदी अरब को कर्जा वापस करने के हवाले से कोई मराआत नहीं ली। इस पर सऊदी अरब शायद चाह रहा हो कि पाकिस्तान हमेशा की तरह उसके सामने गिड़गिड़ाएगा और कहेगा कि अभी हमारे पास पैसे नहीं है, हम बाद में दे देंगे, या इसका कोई शेड्यूल बनाया जाएगा। लेकिन पाकिस्तान ने खामोशी से चाइना से वो डॉलर्स लिए और सऊदीया के मुंह पर दे मारे। पाकिस्तान अरब ममालिक से कोई भी मजीद भीख वगैरह लेने के मूड में नहीं है। पाकिस्तान अब अपनी पुरानी रविश को छोड़कर अपनी आज़ादाना खारजा पॉलिसी की जानिब बढ़ रहा है और अगर पाकिस्तान सऊदी अरब की डिमांड पर चूं चरा करता तो इसका मतलब यह है कि नई खारजा पॉलिसी को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचता। पाकिस्तान ने आराम से वो पैसे उनको वापस दिए और उसके बाद गुज़श्ता रोज शाह सलमान का खुसूसी पैगाम लेकर सऊदी अरब के सफ़ीर वजीर आजम पाकिस्तान के पास आए तो आपने देखा होगा कि वजीर आजम इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज ये बता रही थी कि अब किसी किस्म का दबाव या प्रेशर बर्दाश्त नहीं करना बल्कि बराबरी की सतह पर बात करनी है। ये पाकिस्तान की तारीख में पहला मौका है कि जब पाकिस्तान की जानिब से इस अंदाज से सऊदी अरब को पैगाम दिया गया है। अरब हुक्मरानों का यह वतीरा बन चुका था कि पाकिस्तान का जो भी हुक्मरान आता उस पर कुछ अरब की इन्वेस्टमेंट करने के बाद अपनी मर्जी के फैसले करवाए जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। हुकूमत पाकिस्तान ने इज्जत से जीने का रास्ता मुंतखब किया है और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में किसी भी किस्म की दखल अंदाजी को बंद करने का ऐलान किया है। पाकिस्तान के इस रवैये के बाद सऊदी हुक्मरानों की नींदें हराम हो गई हैं। इसकी बड़ी अहम वजह यह है क्योंकि पाकिस्तान इंतहाई अहमियत का मुल्क है। स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात काफ़ी ज़्यादा अहम हैं और आलम इस्लाम की वाहिद एटमी ताकत होने की वजह से और एक मजबूत फौज होने की वजह से सऊदी अरब को पाकिस्तान की हमेशा ज़रूरत रहती है। लेकिन हालिया दिनों में सऊदी अरब की तरफ से जो फिरौनियत वाला रवैया पाकिस्तान के साथ अपनाया गया तो पाकिस्तान ने भी उसे दो टोक जवाब देने का फैसला किया, जिसके बाद पाकिस्तान ने कर्ज वापस कर दिया। $1 अरब अगले महीने वापस कर दिए जाएंगे। और दोस्तों, इस चीज को देखते हुए सऊदी अरब की नींदें हराम हो गई हैं कि अब पाकिस्तान ने जो आने वाले दिनों में मजीद फैसले किए हैं जिसमें पाकिस्तान नए ब्लॉक की तरफ जा रहा है और वो ब्लॉक है तुर्की, पाकिस्तान, मलेशिया और ईरान का। सऊदी अरब जो अपने आप को आलम इस्लाम का कायद होने का दावा कर रहा था, ये ब्लॉक उसके लिए एक चैलेंज बन गया है। पाकिस्तान ने आखिर मुश्किल तरीन फैसला करके एक कठिन रास्ते का इंतखाब किया है, लेकिन इस रास्ते पर चलते हुए पाकिस्तान सही मानों में तरक्की की राहों पर गामजन हो रहा है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को कभी वो पोजीशन नहीं दी जिसका पाकिस्तान मुस्तहिक था। देरीना ताल्लुकात होने के बावजूद दुनिया के बड़े फोरम्स पर सऊदी अरब ने पाकिस्तान के बुनियादी कौमी सलामती के मफादात को नज़रअंदाज किया।
جو کہ سعودی عرب کے تسلط پسند مسلم دنیا کی نمائندگی کرنے کی عکاسی کرتا ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات میں بگاڑ اس وقت پیدا ہوا کہ جب سعودی دباؤ کے تحت پاکستان نے گزشتہ سال ملائیشیا میں کوالالمپور سمٹ سے دستبرداری اختیار کی تھی۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردگان کے مطابق وزیر اعظم عمران خان اس اجلاس میں شرکت کرتے، لیکن سعودی عرب نے پاکستان کو معاشی پابندیوں کی دھمکی دی اور اس سربراہی کانفرنس کا انعقاد اس وقت کے ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے اسلامی دنیا کے امور پر تبادلہ خیال کے لیے کیا تھا۔ اس سربراہی اجلاس کے بعد سعودی عرب کے زیر اقتدار اسلامی تعاون تنظیم OIC نے یہ کہتے ہوئے سربراہی کانفرنس کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ اس طرح کے اجتماعات سے مسلم دنیا کو کمزور کیا جا رہا ہے۔ اگرچہ پاکستان اس سربراہی اجلاس میں شریک نہیں ہوا تھا، لیکن پاکستان نے ترکی، ایران، ملائیشیا کے گروپ کے ساتھ تعلقات کو مزید گہرا کرنے کی کوششیں تیز کر دیں، اور اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے لوگوں کو تصوف کے بارے میں آگاہی فراہم کرنے کے لیے رمضان المبارک میں ترکی کے ڈرامے ارطغرل کو پاکستان کے سرکاری ٹیلی ویژن پر نشر کرنے کی سفارش کی، اور وہ ڈرامہ ابھی تک انتہائی کامیابی سے چل رہا ہے۔ گزشتہ ہفتے پاکستان نے روس سے S-400 دفاعی نظام خریدنے کے فیصلے پر ترکی پر امریکی پابندیوں کی مخالفت کی تھی، اور ایک دلچسپ بیان میں پاکستان کے وزیر خارجہ نے کہا تھا کہ عوام اور حکومت پاکستان قومی سلامتی، امن اور خوشحالی کے لیے اپنی جدوجہد میں حکومت اور ترکی کے عوام کے لیے اپنی بھرپور حمایت کا اعادہ کرتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح ان کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے۔ اپنے مشترکہ اہداف کے حصول کے لیے ترکی نے پاکستان کے ساتھ 129 T-30 جنگی ہیلی کاپٹرز کو فروخت کرنے کا معاہدہ کیا۔ ترک حکومت پہلے ہی یہ اعلان کر چکی ہے کہ امریکی پابندیوں سے پاکستان کے ساتھ ہیلی کاپٹر کے معاہدے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اور یہ سب دونوں ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی ہم آہنگی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ پچھلے کچھ سالوں سے پاکستان اور ایران کے تعلقات میں بھی گرما گرمی سامنے آ رہی ہے۔ کچھ دن پہلے ہی پاکستان اور ایران نے ایک نیا بارڈر کراسنگ کھولا ہے۔ امکان ہے کہ رمضان بارڈر گیٹ وے، اس سے دونوں ہمسایہ ممالک کے مابین کاروبار اور تجارت کو فروغ ملے گا۔ پاکستان میں ایران کے سفیر سید محمد علی حسینی نے اس سرحد کو دونوں ممالک کے لیے ایک تاریخی دن قرار دیا۔ یہ بات اہم ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے بڑھتے ہوئے تناؤ کے درمیان بارڈر اوپننگ کا آغاز ہوتا ہے۔ مزید یہ کہ پاکستان اور ایران نے بھی اپنی سرحد کے ساتھ مسلح گروہوں سے لڑنے کے لیے ایک مشترکہ ریپڈ ایکشن فورس بنانے کا فیصلہ کیا ہے، اور مزید یہ کہ $400 بلین کے معاہدے کے تحت چین کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے میں ایران کی شمولیت کی خبر کے ساتھ ہی پاکستان اور ایران کے مابین تعلقات میں مزید توسیع ہوئی ہے۔ آنے والے مہینوں اور سالوں میں پاکستان اور ایران کے اپنے سرحدی علاقوں میں استحکام کو یقینی بنانے کے لیے تعلقات میں اضافہ ہوگا، کیونکہ ایران کا BRI چین اور اس سے آگے چین پاکستان اقتصادی راہداری سی پیک کے راستے تک پھیلا ہوا ہے۔ ابھی اس پوری جغرافیائی سیاسی شناخت میں ملائیشیا ایک چھوٹا سا کھلاڑی ہو سکتا ہے، لیکن یہ پاکستان میں اپنی موجودگی کو محسوس کر رہا ہے۔ ملائیشیا کی قومی کارساز کمپنی پروٹون نے پاکستان میں ایک اسمبلی پلانٹ بنایا ہے اور حال ہی میں اس ملک میں سپورٹ یوٹیلیٹی کی گاڑی چلائی ہے۔ اس کا مقصد 2027 تک پاکستان میں 4 لاکھ گاڑیاں فروخت کرنا ہے، اور وہ اپنے پہلے 3 سالوں میں 2000 براہ راست مقامی ملازمتیں بھی پیدا کریں گے۔ یہ سب کچھ پاکستان میں سعودی عرب کے اثر و رسوخ اور مفادات کے لیے بہتر نہیں ہے۔ ان بڑھتے ہوئے تعلقات کی وجہ سے سعودی حکمرانوں کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، کیونکہ اس نے اپنی سخت پالیسیوں اور فرعونیت کی وجہ سے اپنا ایک مضبوط پارٹنر کھو دیا ہے، جس کی فوج کے جوان ہر لمحہ سعودی عرب پر اپنی جانیں نچھاور کرنے کے لیے تیار رہتے تھے۔ بظاہر پاکستان کی جانب سے بڑا واضح پیغام سعودی عرب کو دے دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں سعودی حکمرانوں کا پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے کیا منصوبہ سامنے آتا ہے۔